अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो हमारी एक दी हुई खबर की तस्दीक है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के गवर्नर की जानिब से कि पाकिस्तान में डॉलर महंगा होने की एक बड़ी वजह पाकिस्तान से डॉलर की अफगानिस्तान स्मगलिंग भी है। उस मुतालिक हुकूमत अब जाग गई है और अब FBI ने ऐलान किया है कि वो पाकिस्तान से स्मगल होने वाले डॉलर्स को कंट्रोल करने के लिए तोरखम और चमन, जो दो बड़े बॉर्डर्स हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान, उसके ऊपर सर्विलेंस तेज़ करेगी। और आज जानेंगे कि पाकिस्तान से रोज़ाना कितने मिलियन डॉलर्स ख़रीद कर अफगानिस्तान स्मगल किए जा रहे हैं और इसी वजह से हमारे रुपये के ऊपर प्रेशर है। जबकि दूसरी खुशखबरी है कि CPEC का रिवाइवल हुआ है। एक JCC की मीटिंग होनी थी, जॉइंट कॉपरेशन कमेटी की, उसकी मीटिंग ड्यू थी। वो 10वीं मीटिंग गुज़िश्ता दिन हो गई है। उस मीटिंग में जहां दीगर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मंजूर हुए हैं, एक बहुत अहम प्रोजेक्ट जो पाकिस्तान की मईशत के लिए, इंडस्ट्री के लिए और स्पेशली कराची के लिए है, वो है $3.5 अरब का कराची कोस्टल कम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट जोन। ये एक बहुत बड़ा एरिया है जो कि KPT कराची पोर्ट ट्रस्ट के हदूद के अंदर, वफाकी हुकूमत की हदूद के अंदर बनेगा। यहाँ एक बात याद रखिएगा कि सिर्फ बुद्धू और बंडल आइलैंड वाले जो प्रोजेक्ट्स हैं उससे मिक्स ना कीजिएगा। वो ज़्यादा ज़मीन सिंध हुकूमत की थी जो कि नखरे कर रही है और वफाक की थोड़ी ज़मीन थी। ये जहाँ बनेगा ये तमाम की तमाम ज़मीन वफाक की है, फेडरल हुकूमत की है, तो यहाँ पर सिंध हुकूमत तंग नहीं कर सकती। इसकी वजह से ना सिर्फ सरमायाकारी आएगी बल्कि उस इलाके में 20,000 जो ख़ानदान कच्ची आबादियों में मुकीम हैं उनकी सुनी जाएगी। उसके साथ साथ फिशिंग पोर्ट और बहुत सारे दीगर मंसूबे हैं उसको प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिटेल में जाने के। लेकिन पहले चलते हैं पाकिस्तान से होने वाली जो डॉलर स्मगलिंग है उस मुतालिक जो गवर्नर है स्टेट बैंक रज़ा बाक़िर, उन्होंने भी कहा है कि हमारे इल्म में आया है कि पाकिस्तान से डॉलर ख़रीद कर ओपन मार्केट से उनको अफगानिस्तान भेजा जा रहा है, क्योंकि इस वक्त कानून कहता है कि $10,000 तक तो आप पाकिस्तान से ऑफिशियल ले जा सकते हैं। तो अब हो ये रहा है कि बहुत सारे लोगों का काम ये बन गया है कि वो हर 1-2 दिन बाद पाकिस्तान आते हैं थ्रू बॉर्डर लीगल तरीके से, यहाँ पे आके ओपन मार्केट में जाके वहाँ से डॉलर ख़रीदते हैं और वापस अफ़गानिस्तान ले जाते हैं, क्योंकि अफ़गानिस्तान के तकरीबन तमाम जो फॉरेन अकाउंट थे वो अमेरिका ने सील कर दिए तालिबान को ब्लैकमेल करने के लिए, उनके साथ एक बारगेनिंग चिप रखने के लिए। तो उस मुतालिक उनके अकाउंट्स बंद हो गए, $9-9.5 अरब के ज़खायर उनके बंद हो गए। उस वजह से अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत बड़ा क्रंच आ चुका है डॉलर्स का, तो वो पाकिस्तान से अपना डॉलर पूरा कर रहे हैं। और उसके अंदर 2-3 बड़े प्लेयर्स हैं, इवन ट्रक ड्राइवर जो हैं, जो हर हफ्ते 2 हफ्ते बाद एक फेरा लगाने जाते हैं, उसी के साथ साथ डॉलर्स भी ले जाते हैं। एक सामान से लदे होते हैं और साथ डॉलर भी स्मगल करते हैं। फिर एजेंट्स हैं और इसके साथ साथ इन बॉर्डर्स के ऊपर बच्चे हैं जो कि ट्रेलर्स के नीचे घुस जाते हैं, उस साइड पे अफगानिस्तान वाली साइड से, पाकिस्तान वाली साइड से। उनके पास जो डॉलर्स होते हैं या स्मगलिंग के थोड़ा बहुत सामान होता है, तो ट्रेलर जैसे ही पोर्ट क्रॉस करता है, क्योंकि उसकी इतनी तेज़ स्पीड नहीं होती, वो उसके साथ साथ आ जाते हैं और यहाँ पे आके उतर जाते हैं और वापस चले जाते हैं। ये बच्चे भी इस सिलसिले में अपना काम दिखा रहे हैं, हम आपको वीडियोस दिखा रहे हैं बच्चे क्या कर रहे हैं। और इसके साथ साथ कुछ कैरियर्स भी ऐसे हैं, ऐसे लोग हैं जो प्रॉपर ऐसे एजेंट्स हैं जिन्होंने कारोबार ये पकड़ा हुआ है कि वो हर 2 दिन बाद अफगानिस्तान जाके डॉलर देते हैं और जड़ी लगा के वापस आ जाते हैं। तो अब इन लोगों के ऊपर उम्मीद है, FBI ने ये ऐलान किया है कि क्रैकडाउन करेगा। वैसे तो FBI ने आंखें बंद की हुई हैं, कहता है ऐसा कुछ नहीं हो रहा, लेकिन फिर भी हम तोरखम और चमन के ऊपर क्रैकडाउन करेंगे। तो अल्लाह करे ये लोग ऐसा करें, क्योंकि हमारे इदारे पहले सोए रहते हैं, फिर इग्नोर करते हैं और फिर आखिर में जाके कुछ अमल करते हैं। अब देखने में आया कि पहले तालिबान आने से पहले रोज़ाना $5 से $7 मिलियन अफगान ताजिर अफगानिस्तान से लाकर पाकिस्तान की मार्केट में सेल करते थे और फिर उनके बदले रुपए लेकर पाकिस्तान से चीज़ें इंपोर्ट किया करते थे। लेकिन अब चीज़ें रिवर्स हो गई हैं। अब वो $5-7 मिलियन रोज़ाना का जो है वो आना बंद हुआ है। और इसके अलावा यहाँ से $1.5 से $2 मिलियन रोज़ाना ख़रीद कर ये एजेंट्स इन बच्चों के ज़रिए, ट्रक ड्राइवर्स के ज़रिए वापस भिजवा रहे हैं। तो कुल मिला के पाकिस्तानी इकॉनमी से रोज़ाना की बुनियाद पर $9 मिलियन कम होना शुरू हुए हैं। जो 7 आते थे वो बंद हुए और इसके अलावा 2 यहाँ से आना शुरू हो गए हैं। तो इस वजह से भी डॉलर के ऊपर बहुत बड़ा प्रेशर है और हमारी जो इकॉनमी है, हमारी जो मईशत है और डॉलर जो है वो स्टेबल नहीं हो रहा।
ہاں ایک چیز ہے، پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو معاہدہ ہونا تھا روپی ٹرمز میں، ابھی تک اس معاہدے کے اوپر پراپر سائن نہیں ہوئے. امید ہے 1-1.5 ہفتے کے اندر سائن ہو جائیں گے تو اس کے اوپر کچھ پریشر جو ہے وہ کم ہوگا. اس کے بعد چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر. سی پیک کے تحت اہم میٹنگ جو ہوئی ہے اس کے بعد جو ایک پروجیکٹ منسٹری آف میری ٹائم افیئرس نے پٹ کیا اس کو منظور کر لیا گیا، اس کے لیے MOU سائن کر دیے گئے ہیں کہ کراچی پورٹ ٹرسٹ جو ہے اس کی حدود کے اندر سمندر میں 640 ہیکٹرز یعنی 1581 ایکڑ رقبہ جو ہے سمندر میں سے اس کو ریکلیم کیا جائے گا. اس کے اوپر ہائی رائز بلڈنگز بنیں گی اور ان کے اندر 20,000 ایسے خاندان جو فی الحال کچی آبادیوں میں رہتے ہیں ارد گرد KPT کی زمین میں، ان کو شفٹ کیا جائے گا. یہ بہت اہم ہے ان کے لیے، ایک اچھا ان کو رہائشی ماڈل ملے گا. اس کے علاوہ KPT کے اوپر 4 نئی برتھیں بنائی جائیں گی شپس اتارنے کے لیے، وہ بہت اہم ہے. یہاں پر بزنس ایکٹیویٹی بڑھے گی. پھر ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ فشنگ پورٹ بنائی جائے گی چائنا کے تعاون سے، اور فش ایکسپورٹ پروسیسنگ زون بھی بنایا جائے گا. اور یہ تمام پیسے جو ہیں یہ انویسٹمنٹ کی مد میں لگیں گے، کسی صورت قرضہ پاکستان کے اوپر نہیں ہوگا. یہ پرائیویٹ بزنسز جو ہیں اپنے طور پر انویسٹمنٹ کریں گے اور یہاں سے اپنے طور پر بھی فیوچر میں جو ہے پیسے کمائیں گے بھی. اسی کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا پل بنایا جائے گا جو کہ پاکستان ڈیپ واٹر پورٹ سے لے کر منورا اور سینڈ سپٹ تک جائے گا، اس کے ذریعے بھی اس علاقے کو جوڑ دیا جائے گا. پھر جو لیاری ندی ہے اس سے بہت زیادہ سیوریج کا پانی آتا ہے. ویسے تو کراچی روزانہ تقریباً 50 کروڑ گیلن گندا سیوریج کا پانی سمندر برد کر رہا ہے. اس لیاری ندی کے منہ کے اوپر ایک واٹر فلٹریشن پلانٹ لگایا جائے گا جس کے ذریعے ایک بہت بڑا چنک جو ہے کو 20-25% آنے والا جو کچرا سیوریج کا پانی ہے اس کو یہاں پر صاف کیا جائے گا. سیوریج کے علاوہ 4,000 ٹن کچرا بھی روزانہ کراچی سے سمندر پھینکا جا رہا ہے، اور اسی وجہ سے پاکستان میں آنے والے جو شپس ہیں وہ اکثر خراب ہو جاتے ہیں. تو حکومت کو جاگنا چاہیے تیزی سے، وفاقی بھی اور سندھ بھی. ویسے اس وقت کراچی کے اندر 3 واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس موجود ہیں سن 2005 سے، لیکن سن 2015 میں بالکل بند ہو گئے. ان کا کام تو یہ تھا کہ جتنا سیوریج کا پانی ہے اس کو یہ ٹریٹ کر کے پھر سمندر میں پھینکیں تاکہ آبی حیات خراب نہ ہو، ہمارے شپس ہمارے شورز خراب نہ ہو. لیکن یہ 2015 سے بند ہے. ان کی کیپیسٹی جو ہے وہ 15 کروڑ گیلن روزانہ کی ہے، کوئی تھوڑی کیپیسٹی نہیں ان کی. تو اس سلسلے میں جو مرتضی وہاب ہیں نئے ایڈمنسٹریٹر کراچی، ویسے پروگریسو آدمی ہیں، پرانوں کی نسبت بہتر ہے، انہوں نے اعلان کیا کہ ہم یہ تینوں واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ جو ہیں ان کو فعال کرنے جا رہے ہیں. بہت اچھا ہے اگر اگلے 4-6 مہینے میں کر پائیں. اس کے علاوہ ایک چوتھا واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ ہے سیوریج واٹر کو ٹریٹ کرنے کا، اس کی بھی منظوری باقاعدہ طور پر سندھ سرکار نے دے دی ہے. تو یہ 4 پلانٹ اگر سندھ سرکار ٹھیک کر لیتی ہے اور پھر اس پانی کو انڈسٹری کو بیچا جا سکتا ہے مختلف پروسیسز کے لیے. جو پانی وہ پہلے مہنگے داموں خریدتے ہیں ٹینکرز کے ذریعے، اگر اسی ٹریٹڈ پانی کو خرید لیں گے تو انڈسٹری کا بھی فائدہ ہوگا، سستا پانی ان کو ملے گا اور کم پانی ہم ضائع کریں گے. تو اس سے ہم امید کرتے ہیں کہ اگر نیت سے کام کیا جائے تو اگلے 1-1.5 سال کے اندر کراچی کا 70-80% پانی ان 5 پروجیکٹس کے ذریعے بآسانی صاف کیا جا سکتا ہے. تو اب منحصر اس پہ ہے کہ حکومت کس نیت سے کام کرتی ہے، کیونکہ یہ جو KPT کے اندر نیا جو پروجیکٹ ہم نے بتایا آپ کو، کراچی کوسٹل کمپریہنسو ڈیولپمنٹ زون، یہ سارا کا سارا علاقہ وفاقی حکومت کی ملکیت ہے. اس میں سندھ حکومت کا کوئی دخل نہیں. اس لیے سندھ حکومت نے جس طرح بدو اور بنڈل آئیلینڈ کے اچھے پروجیکٹس کو ضائع کیا ہے، صرف اپنی ذاتی انا کی بھینٹ چڑھایا ہے، کیونکہ ان کے پاس ایریا کی ملکیت تھی. یہاں ایریا وفاقی حکومت کا، یہاں پر وہ اس طرح کام نہیں کر سکتے. ہم امید کرتے ہیں کہ جو وزیر ہیں، جو بحری امور کے وفاقی حکومت ہے، یہ تمام نیت سے کام کرے گی. وہاں پر امپلائمنٹ جنریشن ہوگی، کنسٹرکشن کے کام ہوں گے. جن لوگوں کو ریلوکیٹ کیا جائے گا ہائی رائز بلڈنگز کے اندر، ان کی جگہ پر جو پرانی جگہ ہے ان کو بہتر استعمال میں لایا جائے گا، لوگوں کے ساتھ استحصال نہیں ہوگا. ناظرین، یہ تھی آج کی خوشخبری. ہماری اللہ سے دعا ہے کہ اسی طرح پاکستان میں رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے. اللہ نے کے بعد